बाकारी अपने हेडक्वार्टर के ऑफिस में कुर्सी पर बैठी हुई थी। उसके सामने मेज पर एक मुस्ततील शक्ल की मशीन मौजूद थी जिस पर मुख्तलिफ रंगों के बेशुमार बल्ब जल बुझ रहे थे। उसका ग्रुप एक मखसूस आले की मदद से इमरान और उसके साथियों की निगरानी कर रहा था और उसे मुसलसल रिपोर्ट मिल रही थी कि इमरान की साथी दोनों लड़कियां होटल से निकलकर सिल्वर गर्ल क्लब गई हैं और उन्होंने मार्था से मिलकर स्टैचू के बारे में पूछ-पूछ करने की कोशिश की, लेकिन मार्था ने सिरे से उस नाम से ही इनकार कर दिया, तो वो दोनों वापस चली गईं। लेकिन वो वापस होटल जाने की बजाय मार्था की रिहाइशगाह का पता मालूम करके वहां गईं और इस वक्त वो दोनों उसकी रिहाइशगाह में मौजूद थीं। बाकारी समझ गई थी कि इन दोनों ने ऐसा क्यों किया है, क्योंकि वहां क्लब में तो मार्था पर हाथ न डाला जा सकता था, क्योंकि वहां मार्था के ऑफिस में भी हर वक्त 4-5 मुसल्लह अफराद मौजूद रहते थे। लेकिन जाहिर है फ्लैट पर वो अकेली ही आएगी और फिर लग्जरी फ्लैट होने की वजह से वो साउंड प्रूफ भी है, जबकि इमरान के बाकी साथियों के बारे में भी उसे रिपोर्टें मिल रही थीं कि उन्होंने होटल से निकलकर पहले एक पब्लिक फोन बूथ से महकमा सियाहत को फोन किया और वहां से उसके बारे में मालूमात हासिल करने की कोशिश की, लेकिन जाहिर है वहां से इनकार ही किया गया और अब वो शहर में उसे तलाश करते फिर रहे हैं, जबकि इमरान मुसलसल अपने कमरे में मौजूद है। मेरा ख्याल है कि अब उन्हें मजीद डील देना गलती होगी, क्योंकि मार्था लामहला स्टैचू के बारे में जानती है, इसलिए वो मार्था के जरिए सब हेडक्वार्टर के बारे में तमाम तफसीलात मालूम कर लेंगे। वैसे बाकारी को मार्था वाली टिप का सुनकर बेहद हैरत हुई थी, क्योंकि ये टिप उसके जहन में भी ना थी, लेकिन इमरान ने बहरहाल इस कामयाब टिप का सुराग लगा लिया था। उसने साथ पड़े हुए फोन का रिसीवर उठाया और नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। यस, राब्ता कायम होते ही एक खुश्क मर्दाना आवाज सुनाई दी। बाकारी बोल रही हूँ बॉस, बाकारी ने कहा। यस, कोई खास बात? दूसरी तरफ से कहा गया। SVS का क्या बना बॉस? बाकारी ने कहा। इस कदर वसी रेंज के मौजूद नहीं थे, इसलिए उनके आर्डर्स दे दिए गए हैं। आइंदा हफ्ते सप्लाई हो जाएंगे तो उन्हें नस्ब कर दिया जाएगा, दूसरी तरफ से कहा गया। अब उनकी जरूरत नहीं रही बॉस, मैंने इमरान और उसके साथियों को न सिर्फ ट्रेस कर लिया है बल्कि अब वो मुसलसल मेरी निगरानी में हैं, बाकारी ने कहा। ओह अच्छा, वो कैसे? दूसरी तरफ से इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा गया। बॉस, मेरा ग्रुप मुसलसल एयरपोर्ट और दूसरे रास्तों की निगरानी कर रहा था। फिर मुझे इत्तला मिली कि 2 औरतों और 4 मर्दों का एक ग्रुप वेलिंगटन से फ्लाइट के जरिए यहाँ पहुंचा है और ये ग्रुप मशकूक है। मशकूक इसलिए कि उसका लीडर, जिसका नाम माइकल है, मुसलसल मिजाहिया बातें करता रहा है और फिर एयरपोर्ट पर ही उनमें से एक आदमी के मुंह से इमरान का लफ्ज बाकायदा निकल गया। तो ये बात कन्फर्म हो गई कि यही हमारा मतलूबा ग्रुप है। ये ग्रुप होटल ग्रांड में जाकर ठहर गया और मजीद कंफर्मेशन के लिए मैं खुद उनके पास महकमा सियाहत की अफीसर बनकर गई और मैंने उनसे मुलाकात करके उनके कागजात चेक किए। वहां पहुंचकर मैं मजीद कंफर्म हो गई कि ये वाकई हमारा मतलूबा ग्रुप है, बाकारी ने कहा। वो किन पॉइंट्स की वजह से? क्या तुमने उनसे हार्च के बारे में बातचीत की थी? दूसरी तरफ से बास ने चौंक कर पूछा। ओह नहीं बॉस, ऐसा मैं कैसे कर सकती थी? पहली बात तो ये है कि मैंने पहले फोन किया तो उस इमरान के कद्दोकामत के आदमी ने, जिसने अपना नाम माइकल रखा हुआ था, फोन पर ही मिजाहिया बातें शुरू कर दी। फिर जब मैं उनके कमरे में गई तो इमरान ने मुझसे मुसाफा करने से ये कहकर इनकार कर दिया कि उसके हाथ में एलर्जी है और फिर एलर्जी के सिलसिले में भी उसने मिजाहिया बातें की। उसके अलावा उन्होंने कागजात चेकिंग के बाद जिस तरह पीने पिलाने की बात की और मजाक किया कि चूंकि मैं पहले सरकारी ड्यूटी पर थी इसलिए उन्होंने मुझसे पीने पिलाने के बारे में ना पूछा। ये खालिस्तान एशियाई स्टाइल है। एक्रेमियन इस तकल्लुफ में कभी नहीं पड़ते और आखिरी बात यह कि बावजूद मेकअप के उस माइकल की आंखों में
ذہانت کی مخصوص چمک بتا رہی تھی کہ یہ وہی عمران ہے۔ میں نے اپنے گروپ کو ٹی ایس کے ذریعے ان کی نگرانی کا حکم دے دیا ہے۔ پھر مجھے رپورٹ ملی کہ عمران کی ساتھی 2 لڑکیاں ہوٹل سے نکل کر سلور گرل کلب گئیں اور وہاں انہوں نے مارتھا سے ملاقات کر کے اس سے سٹاچو کے بارے میں پوچھ گچھ کی، لیکن مارتھا نے سٹاچو کے نام سے ہی انکار کر دیا، تو وہ وہاں سے سیدھی مارتھا کے رہائشی فلیٹ پر گئیں اور اس وقت وہ وہاں موجود ہیں، جبکہ عمران کے 3 مرد ساتھی اب مجھے تلاش کرتے پھر رہے ہیں۔ باقاری نے مزید تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ کیا تم نے ان کے میک اپ چیک کیے ہیں؟ دوسری طرف سے کہا گیا۔ یس باس، لیکن مجھے اعتراف ہے کہ باوجود کوشش کے میں میک اپ چیک نہیں کر سکی، حالانکہ میں ان سب کے بالکل قریب بیٹھی رہی ہوں، لیکن وہ کسی طرح بھی میک اپ میں نہیں لگے، اس لیے مجھے یقین ہے کہ وہ میک اپ میں واقعی بے حد ماہر ہیں، باقاری نے کہا۔ تم انہیں اغوا کر کے کسی مخصوص پوائنٹ پر پہنچا دو اور انہیں بے ہوش رکھنا، اور پھر مجھے اطلاع دو، میں خود ان کی چیکنگ کروں گا، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ایسا کیوں باس؟ انہیں ہلاک کرنا زیادہ آسان اور محفوظ ہے، ورنہ وہ انتہائی خطرناک ترین ایجنٹ ہیں، ذرا سی ڈھیل ملتے ہی وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، باقاری نے کہا۔ مجھے معلوم ہے کہ وہ کیا ہیں، اور یہی بات میں چیک کرنا چاہتا ہوں کہ کیا واقعی یہ وہی گروپ ہے، ورنہ ہم انہیں ہلاک کر کے مطمئن ہو جائیں اور اصل گروپ اپنا کام دکھا جائے، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اوہ یس باس، آپ واقعی بے حد گہرائی میں سوچتے ہیں۔ ٹھیک ہے، پھر فاروق پوائنٹ ٹھیک رہے گا، وہاں ایسے انتظامات ہیں کہ یہ لوگ کسی صورت بھی قید سے آزاد نہ ہو سکیں گے، باقاری نے کہا۔ ہاں ٹھیک ہے، دوسری طرف سے کہا گیا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ رابطہ ختم ہوتے ہی باقاری نے ریسیور رکھا اور پھر سامنے موجود مشین کے کئی بٹن پریس کر دیے، اور مشین کے ساتھ ہک میں لٹکا ہوا ریسیور اٹھا کر اس نے کان سے لگا لیا۔ باقاری بول رہی ہوں، سب سن لیں کہ تمام افراد کو فوری طور پر اغوا کر کے فاروق پوائنٹ پر پہنچا دیا جائے، پوری احتیاط اور تیزی سے کام کیا جائے اور مجھے رپورٹ دی جائے، باقاری نے کہا، اور ریسیور کو واپس ہک میں ڈال کر اس نے ایک بار پھر فون کا ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس، رابطہ قائم ہوتے ہی ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ باقاری بول رہی ہوں، باقاری نے کہا۔ اوہ یس میڈم، میں انتھونی بول رہا ہوں، دوسری طرف سے اس بار مؤدبانہ لہجے میں کہا گیا۔ انتھونی، میرا گروپ 2 عورتوں اور 4 مردوں کو اغوا کر کے تمہارے پاس پہنچائے گا، تم نے انہیں اسپیشل روم میں رکھنا ہے اور بے ہوش رکھنا ہے، کیونکہ باس ان سے خود پوچھ گچھ کرنا چاہتے ہیں اور باس کا حکم ہے کہ انہیں کسی صورت بھی ان کے آنے سے پہلے ہوش میں نہیں آنا چاہیے، یہ انتہائی خطرناک ایجنٹ ہیں، باقاری نے کہا۔ یس میڈم، حکم کی تعمیل ہوگی، دوسری طرف سے کہا گیا، تو باقاری نے اطمینان بھرے انداز میں طویل سانس لیتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ مجھے 100% یقین ہے کہ یہی عمران اور اس کا گروپ ہے، بہرحال باس کی بات بھی ٹھیک ہے، چیکنگ بھی ضروری ہے، باقاری نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور پھر تھوڑی دیر بعد اسے رپورٹیں ملنا شروع ہو گئیں۔ عمران ہوٹل کے کمرے میں موجود تھا، اسے وہاں بے ہوش کر دینے والی مخصوص گیس فائر کر کے بے ہوش کر دیا گیا، اور پھر خفیہ راستے سے نکال کر فاروق پوائنٹ پہنچا دیا گیا۔ پھر ان دونوں لڑکیوں کے بارے میں رپورٹ مل گئی، وہ مارتھا کے فلیٹ میں تھیں، وہاں کی ہول کے ذریعے بے ہوش کر دینے والی خصوصی گیس فائر کی گئی، اور پھر ان دونوں کو بے ہوشی کے عالم میں فلیٹ سے نکال کر فاروق پوائنٹ پر پہنچا دیا گیا۔ تھوڑی دیر بعد ان تینوں مردوں کے بارے میں بھی رپورٹ مل گئی، وہ ایک ہوٹل کی لابی میں تھے کہ اچانک ان پر گیس فائر کی گئی، اور پھر وہاں سے انہیں اٹھا کر فاروق پوائنٹ پر پہنچا دیا گیا۔ پھر باقاری نے انتھونی کو فون کر کے کنفرمیشن کر لی، اور پھر اس نے باس کو فون کر کے اطلاع دی۔ باس نے اسے وہاں پہنچنے کا کہہ دیا تو باقاری اٹھی اور تیز تیز قدم اٹھاتی ہوئی بیرونی دروازے کی طرف بڑھتی چلی گئی،
इसके साथ ही हमारी आज के एपिसोड का इख्तिताम हुआ। कहानीकार चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। शुक्रिया।